प्रोग्राम में बात करेंगे। वजीर आजम नवाज शरीफ का CPEC समिट का इफ्तिताह। तकरीब में चीन के पाकिस्तान में सफीर और 150 चीनी बिजनेसमैन ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम का कहना था कि CPEC न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते के लिए गेम चेंजर है। उसके बाद बात करेंगे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की, जिन्होंने अपने पार्टी आइन में से लंदन में सरबराह का नाम निकालने का फैसला कर दिया है। मुत्तहिदा की जानिब से रजिस्टर्ड पार्टी सरबराह फारूक सत्तार और सिंध में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ख्वाजा इजहारुल हसन जल्द इलेक्शन कमीशन जाकर इस सिलसिले में कानूनी तकाजे पूरे करेंगे। और आखिर में कुछ बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वजीर आजम और उनके अहले खाना के खिलाफ पिटीशन दायर कर दी। पिटीशन में मौक़िफ़ ये अपनाया गया है कि पैनामा लीक्स का मामला अवामी मफाद का है। साथ ही तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि PTI की पिटीशन सुप्रीम कोर्ट के लिए टेस्ट है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर पिटीशन दायर कर दी है और मकसद सिर्फ एक है कि हम पाकिस्तान के सारे इदारों को एक टेस्ट कर रहे हैं कि क्या कमज़ोर और ताकतवर के लिए एक ही कानून है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुनीने सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260607 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपसे हमेशा यही दरख्वास्त है कि जैसे ही आप कनेक्ट होते हैं आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात शुरू करते हैं और उसी मौजू तक महदूद रहिए जो ज़ेर बहस हो। अगर आप हमसे सोशल मीडिया पर रब्ता करना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। हमें ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ एंड बोलबोलपाकिस्तान@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। गुलमी ने मुझे हसरत ही रही कि मैं हामता कामता लाठी टेकता जब यहाँ आके बैठूं तो ऐसा यूं तुमने लाइन अप किया हो चीज़ों को कि मैं मुझे हसरत ही रही कि एक दिन आप शिकायत ना करें कोई मुझसे कि तुमने आज क्या छोड़ दिया। चले खैर बताएं, व्हाट डिड आई डू? सब तो डाल दिया। पहले मैं ये आपसे बात करूंगा, 4 अप्रैल को ये प्रोग्राम शुरू हुआ तो पनामा पनामा पनामा। अब गुज़श्ता हफ्ते से कराची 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 कराची। चलें भैया, आप चूँकि 8 से 9 का सेगमेंट करती हैं, एंकर हुआ करती हैं, लेकिन थोड़ी सी सहाफ़ी भी होते हैं। नहीं बताएं क्या मुझे क्या आज ये भी बता देते कि चमन का बॉर्डर खुल गया या नहीं। ठीक है, फेयर इनफ। नहीं ठीक बीबी, फेयर इनफ। आज खुला है या नहीं? 11 दिन गुजर गए और उस दिन भी आपको समझाया था कि चमन के उस पार के लोगों की कितनी डिपेंडेंस है, यहाँ पे कितनी है, और जो कुछ आना है वो पेरिशेबल आइटम्स हैं। सेब हो गया, मेरे ख्याल में खराब ही हो गए साहब अभी तक तो ये क्यों है? अफगानिस्तान पाकिस्तान, 2 बरादर इस्लामी ममालिक, बाबे दोस्ती और कड़क। लेकिन हमें तो वही है कि अरे भाई क्या हो गया, अब वो फारूक सत्तार साहब को आपने डाल दिया। कराची, अच्छा कराची पर ही अगर तवज्जो रखनी सबसे इम्पोर्टेंट पार्टी कराची पर ही अगर तवज्जो रखनी थी तो पाकिस्तान का सबसे अहम शहर, बिल्कुल उस शहर में 2013 में अवामी वोटों की तादाद से दूसरे नंबर पे आने वाली पार्टी PTI, उनका डाला है ना, जो कि बाकी नहीं, वो तो पनामा के हवाले से डाला। हाँ, पनामा के हवाले। इतना बड़ा वाकया हो गया और आपने उसका तस्करा तक मुनासिब न समझा। कौन सा वाकया नुसरत? अब क्या अब हो गया? PTI के एक मुअज़्ज़िज़ रहनुमा उसी शहर कराची के अली जैदी साहब, वो कहीं दरमियान में रुके ही नहीं। आपने पढ़ा है? उन्होंने डायरेक्ट एक खुला खत लिख दिया है जनरल राहील शरीफ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। वैसे लिखा 27 तारीख को था, आया अभी है, पता नहीं क्यों। आज शायद इजाजत ली होगी कि जी मैं पब्लिक कर दूं। मैं क्या कह सकता हूँ, मुझे क्या पता, या शायद आज हिम्मत पकड़ ली होगी। तो इसका क्या इस तरह का खत इससे कबल जो है खुला पाकिस्तान की तारीख में सिर्फ एक साहब ने लिखा था, एयर मार्शल असगर खान साहब, 1977 में। जनरल ज़ियाउल हक को उन्होंने, अगरचे जनरल साहब ने लिखा था, उन्होंने गालिबन माय डियर जनरल लिखा था। ओके, वो लेकिन वो चूंकि खुद भी आपने खत तो देखा होगा ना आपने। अब सवाल ये है कि उस वक्त से
یہ بھائی جو ہیں اتنا رش لے رہے ہیں سکرینوں پہ. 4 بجے سے میں نے دیکھنا شروع کیا. وہ پہلے تھے وہ عائشہ بی بی ایک پروگرام کرتی ہیں جیو پہ, وہاں پہ, اس کے بعد سے مستقل. اب نہیں تو آپ میں ہرگز آپ سے یہ توقع نہیں کر رہا تھا کہ آپ بھی انہیں انٹرویو کرتے نہیں نصرت نہ یا ان کو لائن اپ کر لیتے. ان کو بلانے کا تو فائدہ ہی نہیں. وہ میں نے پڑھ لیا تھا باس, میرے خیال میں اس میں کچھ کیا تھا, میں کیا کروں اس خط کے ساتھ. مطلب وہ جنرل راحیل شریف انہوں نے جو لکھے ہیں اس میں سوال جواب, وہ جنرل راحیل شریف کیوں جواب دیں ان کے ان سوالوں کا؟ ان کا کیا تعلق ہے ایم کیو ایم سے, یا وہ بیٹھ کے پتہ نہیں کیا کیا کچھ انہوں نے, مطلب why is he asking the army chief؟ بتایا ہے آپ نے اس خط کو تفصیل سے نہیں پڑھا. میں نے پورا پڑھا ہے باس. میں یہ کہتا ہوں کہ پہلے ہمیں تو یہ معلوم کرنا چاہیے تھا, ابھی تک کلیئر ہو جانا چاہیے کہ علی زیدی صاحب نے یہ خط ذاتی حیثیت میں لکھا یا پی ٹی آئی کی طرف سے لکھا. میرے خیال میں پی ٹی آئی اگر ذاتی حیثیت میں بھی لکھا نہیں, اگر ذاتی حیثیت میں بھی لکھا تو کیا عمران بھائی اور ان کی جماعت اس خط کے مندرجات کو اون کرتی ہے یا نہیں کرتی؟ پاکستان وہ چاہتے ہیں کہ وہ پھر سائیکل پہ بیٹھ کے تندور پہ جائے دوبارہ, اور اب بھی نہیں جا سکتے. مطلب بگ پکچر نہیں تو بگ پکچر سوال یہ کہ آپ اس میں صرف ان کی اس بات کا آپ مذاق نہ اڑائیے کہ جس میں وہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب میں بڑا ہو رہا تھا بچپن میں تو میں سائیکل پہ جا کے تو تندور سے روٹیاں لائے, میری اماں بھیجتی تھی مجھے تو میں جاتی تھی. میں ٹرام پہ بھی بیٹھا ہوں تو ٹرام بھی بحال کروائیں. میں چٹھی لکھ دوں جنرل صاحب کو کہ جنرل صاحب میں نے اپنے بچپن میں جب میں پہلی مرتبہ کراچی گیا تھا تو میں نے ٹرام پہ بیٹھا تھا, مجھے وہ ٹرام اتنی پسند آئی کہ وہ چلوا دیں. کام تو نہیں ہے ان کے سوالوں کا جواب دیں کہ علی زیدی صاحب نے جو خط لکھا کیوں لکھا اس میں دیکھیے, یہی تو بات جاننے کی ہے, یہ غور کرنے کی ہے. انہوں نے سب سے پہلے یہ کہا ہے میں بتاؤں صاحب کیوں لکھا, انہوں نے تھوڑی سی انہوں نے کہا سے ٹی وی پہ تھوڑا ٹائم مل جائے گا, 4 بجے سے لے کے 8 بجے تک ٹائم, سارے لوگ انٹرویو کریں گے, یہ کیا لکھا کیوں لکھا, تو بس ان کو نیوٹرلائز کریں. میں پولی تھے پر ایڈی بھی نہیں. اچھا بتائیں کیوں لکھا؟ میں پولی تھے پر ایڈی بھی نہیں. یہ بتائیے بات سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ اپنے خط کا آغاز کرتے ہیں کہ میں آپ کو براہ راست اس لیے مخاطب ہوں. آپ نے اس کے مندرجات پہ غور ہی نہیں کیا. نہیں کہ وہ ملک کی, انہوں نے کہا کہ میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یو آر ڈیوٹی باؤنڈ not only to protect the physical frontiers of this country but also the ideological frontiers. نظریاتی سرحدیں جو آج تک مجھے سمجھ نہیں آئی وہ کیا ہوتی ہیں. نظریاتی سرحدیں ایک تو انہوں نے وہ یاد دلائی, کچھ امیجنڈ سرحدوں کا بھی دفاع کرے راحیل شریف صاحب, کیا بات ہے. اس کے بعد پھر انہوں نے جو اپنے ڈائریکٹ جو سوال کیے ہیں, سوال نمبر 1, آپ یعنی جنرل صاحب یہ کیسے طے کریں گے کہ ایم کیو ایم لندن اور ایم کیو ایم پاکستان؟ ہاں بالکل ٹھیک ہے. اور اگر کوئی ایک ٹارگٹ کلر پکڑا گیا کہ وہ کس سے, تو یہ آپ کیسے طے کریں گے؟ ایک تو انہیں وہ طریقہ بتائیے. پوچھیں گے کہ کہاں سے فون آیا تھا بھائی, آپ کو کس نے فون کیا تھا یہ ٹارگٹ, یہ سوالات اٹھانے کا کسی اور کو ہمت ہوئی پاکستان میں؟ علی زیدی کو سلام کرو, یہ ہوتا ہے پاکستان کا ذمہ دار شہری. نصرت صاحب یہ ایسے ہی ہے, پتہ نہیں کیا ہے یہ. اس کے بعد اچھا اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ جس کے خلاف اس طرح کے چارجز ہوں وہ ٹی وی پہ بھی آتا رہے, ایف آئی آر بھی رجسٹرڈ ہو. ٹھیک ہے, اگرچہ ایف آئی آر ان لوگوں کے خلاف بھی, ہاں یہی کہہ رہی ہوں کہ ٹی وی پہ بالکل ابھی تک ہے, لیکن اس کے باوجود علی زیدی بھی 2-3 دفعہ ابسکونڈر قرار دیا جا چکے. چلو وہ ساتھ ہی بریک کا کہہ رہا ہے, 2 سوالوں تک آیا ہوں میں. چلیں نصرت صاحب ابھی 3 سوال اور رہتے ہیں. 2 نہیں اچھا 3 اور ہیں نا, اس کے بعد 3 اور ہیں. بہرحال وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد بڑا دلچسپ تجزیہ چل رہا ہے نصرت صاحب کا ان 5 اہم سوالات پہ جو علی زیدی صاحب نے اٹھائے ہیں. بریک کے بعد ان پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو تو لکھ کے ضرور بھیجیں. جی نصرت صاحب. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کیسے وہ جماعت جس کی پاکستان سے وفاداری نہ ہو اس کو انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت دی جائے. چوتھا پوائنٹ یہ جو سب سے اہم ہے, جس میں سگنیفیکنٹلی انہوں نے کہا ہے کہ کیسے سندھ رینجرز who have been absolutely brilliant in managing by-elections in Karachi, یہ انہوں نے تنزیہ کہا ہے brilliant, کیونکہ ہار گئی تھی نا ان کی جماعت اس میں. نہیں تو وہ کہہ رہے کہ تو انہوں نے کہا کہ failed in local bodies elections. مطلب یہ کہہ رہے رینجرز کو ریگنگ کرنی چاہیے تھی جا کے. کس قسم کی بات کر رہے ہیں علی زیدی صاحب؟ اور آخری یہ کہ
یہ کیسے ہوتا ہے کہ ایم کیو ایم کے لوگ ڈرائی کلین ہو کر دائیں بائیں؟ یہ اپنی جماعت کے بارے میں پوچھ رہے ہیں نصرت صاحب یہ سوال؟ وہ ڈرائی کلیننگ والا پی ٹی آئی پہ بھی اپلائی ہوتی ہے وہاں بھی؟ علی زیدی صاحب نے یہ بنیادی باتیں کہیں تو ہیں، یہ جو انہوں نے لکھا ہے دیر کیا ہے ان صاحب نے اپنے لیٹر کو پبلک کیا، ایئر مارشل اصغر خان کے بعد پہلی مرتبہ ایک سیاستدان نے بجائے خفیہ خط و کتابت کے کوئی اور روابط کرنے کے ان صاحب نے کہا کہ یہ میں نے چٹھی لکھی۔ چلیں ٹھیک ہے، لیکن نصرت صاحب یہ انہوں نے جو کہا کہ یو ایز چیف آف آرمی اسٹاف آف دس گریٹ لینڈ آف دا پیور پلیز آنسر دا فالوئنگ۔ چیف آف آرمی اسٹاف صاحب جو ہیں وہ کیوں جواب دیں علی زیدی کے سوالات کا؟ اگر وہ کوئی کارروائی کر بھی رہے ہیں تو ٹھیک ہے، علی زیدی صاحب کو وہ کس لیے یو آر بینگ انفیئر ٹو دس پرسن، کیونکہ آپ نے ان کے خط کی نہیں میں نے پڑھا، انہوں نے کہا کہ اٹ از ناٹ اے ہڈن سیکرٹ۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ ایم کیو ایم کو جنرل پرویز اپنا جنرل ضیاء نے بنایا اور پرویز مشرف صاحب اور پرویز مشرف صاحب نے اس سہولت کاری سرپرستی کی، پشت پناہی کی، اور عمران خان صاحب نے ان کے لیے ریفرنڈم میں ووٹ مانگے۔ نہیں تو اوکے یاد ہے نا، یہ لکھنا بھول گئے، وہ ان کو یاد نہیں رہا، یہ ان کو یاد نہیں رہا، یہ لکھنا بھول گیا۔ بہرحال اینی وے انہوں نے کہا ہے، دراصل وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم نے جو کچھ کیا، دا ریسپانسبلٹی، یعنی چونکہ وہ یہ ہے تمہیں نے درد دیا ہے تم ہی دوا دے۔ جنرل راحیل شریف جو ہے وہ ہی از ناٹ جنرل ضیاء الحق کے کاموں کے لیے وہ ریسپانسبل نہیں ہے، نہ وہ جنرل مشرف صاحب کے کاموں کے لیے وہ ریسپانسبل نہیں ہے، ان کو کیسے اب میں اس لیے کہہ رہا ہوں، آپ یہ بات کر رہی ہو نا، نہیں میں یہ بات کر رہی ہوں نا، آج بھائی سپریم کورٹ میں ان کی جماعت کے رہنما نے قانون کی اپلیکیشن کے بارے میں کیا فقرہ کہا؟ بالکل سپریم کورٹ کے اندر پٹیشن دائر کر دی ہے، اور مقصد صرف ایک ہے کہ ہم پاکستان کے سارے اداروں کو ایک ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ کیا کمزور اور طاقتور کے لیے ایک ہی قانون ہے۔ اچھا، سارے اداروں کو ٹیسٹ کر رہے ہیں جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان بھی شامل ہے۔ جی اور ادارے اب امتحان ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا کہ وہ عمران خان صاحب کے دیے ہوئے ٹیسٹ کے مطابق پاس ہوتی ہے یا فیل۔ بالکل صحیح بات ہے، کیوں کون سا گریڈ ملتا ہے، اے بی سی ڈی؟ میں اللہ معاف کرے، میں تو بھائی اب مجھے جو بات کرنی ہے قانون کی ایک منٹ جی، میاں والے سے کال۔ السلام علیکم، ہلو، آپ ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں؟ سوری، کٹ، نو وے، جی فورگیٹ اٹ۔ اچھا، اب عمران خان انہوں نے ہی جو فرمایا، ایک منٹ ہے نا، انہیں ہی فرمایا، یہ علی زیدی نے خط لکھا، ذاتی حیثیت میں لکھا تو پارٹی اون کرتی ہے یا نہیں، یہ سوال تو اپنی جگہ۔ اس کے مقابلے میں ایک بیچارہ غریب آدمی، وہ بھی پاکستان کا شہری، محمد کامران اس کا نام، پارٹی میں جانے کی باتیں ہو گئی پرانی، اس نے بیچارے نے 2-4 پوسٹر لگائے، یہ دیکھو اس بیچارے کو، یہ دیکھو 20 تاریخ کے ڈان میں یہ ہے، اس بیچارے کو گرفتار، شاید ابھی تک بند ہے میرے خیال میں، اس کو نہ صرف گرفتار کیا بلکہ تمہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ 14 جولائی کو اس بیچارے کے خلاف جو کیس بنا، اس میں انڈر سیکشن 120B سازش مجرمانہ، تو مطلب ملک کے خلاف سازش مجرمانہ 120B، تو علی زیدی یہ عطا اللہ مینگل، غوث بخش بزنجو نوعیت کے لوگوں پر یہ دفعہ لگا کرتی تھی، تو پھر آپ ان کی میرے خیال میں توہین نہ کریں۔ اس کے بعد 124 سے بغاوت، 124 سے بغاوت، ٹھیک، اس کے بعد 505 اسٹیٹمنٹس کنڈکٹنگ ٹو پبلک مسچیف۔ تو ابھی تک سوال یہ ہے کہ یہ شخص بیچارہ صرف پوسٹر لگا کے اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کرے، خطوط بھی نہیں لکھا تھا آپ کا مقصد ہے نا، اور یہ کہے کہ جنرل صاحب I am addressing you directly، تو اس کو بہادر شاہ ظفر کچھ نہ کر پائے، گاڈ سے گیو می اے بریک، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ امپورٹنٹ بات نہیں ہے، ان کو اگنور کرنا چاہیے۔ بہادر شاہ ظفر دنیا میں بھیج رہے ہیں اپنے بندے کہ کشمیر میں عالمی ضمیر جھنجھوڑو، میں بہادر شاہ ظفر کو جھنجھوڑوں کہ بھائی یہ کیا ملک میں زیادتی کر رہے ہیں؟ ایک طرف میرا بیچارہ موو آن پاکستان پارٹی کا محمد کامران،
इतनी संगीन, तुम्हें खुदा का वास्ता है पाकिस्तान पीनल कोड देखो। नहीं ठीक है, यू आर राइट, उसके साथ सही हुआ, इनके साथ भी 120B 124A, ओ माय गॉड। नहीं सीरियस चार्जेस हैं ये, बहुत सीरियस चार्जेस हैं, बगावत एक वो और एक अलीज़े दी और वो आए चले जा रहे हैं और वो बोले चले जा रहे हैं। हो सकता है उन्हें कोई 1-2 दिन में गिरफ्तार कर लें, आज ही आया ना खत उनका। कौन? बहादुर शाह जफर? मे बी नुसरत साहब हो सकता है, बहादुर शाह या बहादुर शाह जफर साहब के जो वो हैं। ये बहादुर शाह जफर तो नहीं है जो ये दिखा रहे हैं? क्या दिखा रहे हैं? ये कहाँ से आई है नुसरत साहब? नहीं ये कहाँ से आई है? ये तो वो हुक्का नहीं पीते बहादुर शाह जफर, हमारे वाले तो नहीं पीते ये तो। और इतने खैर, आपको पता है अभी साइबर क्राइम होने लगा है आपके खिलाफ नुसरत साहब, अभी अनुषा रहमान साहब आएंगी। गलती हुई है मेरा ख्याल है कि उनसे वो इतने वो नहीं ये नहीं उनका। अच्छा, इससे पहले कि अनुषा रहमान साहिबा जो है वो साइबर क्राइम का अनुषा रहमान को मैं नजर आया हूँ, ये करे ना अनुषा रहमान ना एक बार उन्होंने ईमेल लिखी है नुसरत साहब, ही डिड नॉट ईमेल, अगर ये ईमेल के जरिए जाती तो अनुषा रहमान भाई मेरे यही तो रोना है कि यानी कि तड़ी लगाते हैं हर यानी हमारे जैसे लोगों को बैठ के। ओ भाई साहब उन्होंने ये बेचारे, मैं आज से मोहम्मद कामरान की जमात में शामिल होने को तैयार हूँ, मूव ऑन पाकिस्तान। उस बेचारे ने क्या गुनाह किया भाई, अपनी जेब से पैसे लगा के एक ख्वाहिश का इजहार किया। डबल स्टैंडर्ड मतलब ऐसे ही है जैसे अल्लाह माफ करे आप कल को कहें कि नहीं बस मैं थक गई हूँ, हम सारे, मैं सबसे पहले तुम्हें कहूँ नहीं जाने की जिद ना करो, देखो ना तुम ये बहुत अच्छा कर, आई एम सॉरी। देखो गुलमी ने अगर प्रोग्राम के आगाज में मैं तुम्हें कुछ बुरा कहता हूँ, आई एम रियली सॉरी बट दैट आई वाज डूइंग। ठीक है, उस बेचारे ने इस तरह की ख्वाहिश का इजहार किया, हाँ, खत भी नहीं लिखा उसको इस तरह उसके साथ डबल स्टैंडर्ड एग्रीड, यू हैव मेड पॉइंट। और ये जब खुद मुतालबा है इनके और हमारे रहनुमा इमरान खान साहब का, वैसे आई थिंक द बेस्ट कानून सबके लिए बराबर। मुझे मेरी जरूरत नहीं कि मैं राहिल शरीफ साहब को कोई मशवरा दूं, लेकिन मेरे ख्याल में उन्होंने अभी तक इग्नोर ही किया है, एसपीआर से भी कोई स्टेटमेंट नहीं आया। आई थिंक इट वुड बी बेस्ट टू इग्नोर सच थिंग्स एंड जस्ट से फॉरगेट इट। मतलब अब क्या करें कि क्या करें इसके साथ, क्या करें, छोड़ें। मतलब है आपका नहीं मतलब ठीक है यार, ब्लॉग। अरे बीबी अगर इस तरह एक सियासी जमात का रहनुमा खुला खत लिखकर टेलीविजन पे बैठना शुरू हो जाएगा तो आप क्यों नहीं खुला खत लिखोगी? मैं नहीं लिखूंगी ना नुसरत साहब, क्योंकि मुझे मतलब मैं क्यों नहीं लिखूंगा? नहीं आप लिख सकते हैं, लेकिन मतलब जैसे अगर उन्होंने तंदूर का जिक्र किया, मैं कहूँगा जी मुझे अपना बचपन का कराची बहुत याद आता है, मुझे ट्राम चाहिए, प्लीज ट्राम चलो। लिख के देखिए शायद आ जाए ट्राम आपके लिए। अब मैं यही कह सकती हूँ कि यू कैन ट्राई नुसरत साहब, यू कैन ट्राई। कमाल कर रही हो ऐसे कहते हो, अपनी औकात में रहो, हाउ डेयर यू, यू नो। चलो वक्फा लेना है, वक्फे का टाइम आ गया है। आई थिंक आपको फिर भी ट्रैप नहीं मिलेगी ना, इनको तंदूर पे साइकिल पे जाने का मौका मिलेगा, तो लेट्स लीव इट एट दैट। ऐसी चीजें इग्नोर कर देनी चाहिए, क्यों हम इनको फजूल मीडिया टाइम दें और एयर टाइम दें, वाई गिव देम एयर टाइम। मैं तो ये कह रही हूँ कि इग्नोर करें। चलें नुसरत साहब, ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बुलबुल पाकिस्तान _ नुसरत साहब अब मेरे ख्याल में अली जैदी के खत पे तो अरे नहीं, मैं दियानतदारी से आपको ये कह रहा हूँ कि आप इसको नजरअंदाज कर ही नहीं सकते। मेरा ख्याल है नुसरत साहब इस तरह की जब चिट्ठीबाजी शुरू हो जाए तो एक जमात को, पीटीआई को हैज टू आंसर। अच्छा कि ये उनकी पार्टी डू यू ओन इट और नो। सही है, ये मजाक की बातें नहीं हैं। आप पाकिस्तान की तारीख को जहन में रखें और वो चस्के ले रहे हैं, जो है हंस रहे हैं, सैडिस्टिक प्लेजर ले रहे हैं, जैसे पता नहीं उन्होंने क्या यानी रिपब्लिका लिख दी है प्लेटो की तरह। सही है, For God sake। और फिर इसको इस पे देखना पड़ेगा ना कि एक तरफ है मोहम्मद कामरान, हाँ, और दूसरी तरफ आप साथ में टीवी पे आप यानी दंदनाते फिर मतलब अब पोस्टर और खत, और आप ये सारा कुछ कर रहे हैं न्यूज एंड करंट अफेयर्स के सेगमेंट्स के नाम पर। मेरा भी यही ख्याल है कि दैट्स पॉइंट वाज नुसरत साहब, उसमें चाह रहे थे कि उन्हें टीवी पे कवरेज मिले और वो बोले बैठ के। सवाल ये है कि मैं किस तरह ये कह सकता हूं, ये मैंने पिटीशन दाखिल की है और मैं ये कहूं कि ये टेस्ट है। हाँ नहीं, सुप्रीम कोर्ट विल फॉलो द लॉ, कोई टेस्ट वेस्ट नहीं जब ये हमारी बदकिस्मती, जब से पनामा आया 4 अप्रैल, बहादुर शाह जफर ने कहा सुप्रीम कोर्ट को कि जी वो बना दें कमीशन, सुप्रीम कोर्ट नथिंग टू डू। ठीक है, बताइए क्या चाहिए। यानी सिर्फ आज से एक दिन पहले इमरान खान साहब ही की जमात के क्लोज तरीन एलाई, साथी इनके साले रहनुमा, हाँ उनकी बिल्कुल अमीर जमात इस्लामी
انہوں نے اسی ضمن میں پاناما گیٹ کے حوالے سے جو بھیجی، ڈان کے فرنٹ پیج پہ اسٹوری تھی ناصر اقبال واپس ہو گئی رجسٹرار کہ سپریم کورٹ نے رجسٹرار نہیں کہا کہ یہ فریولس پلی ہے. اپیرنٹلی پی ٹی آئی والوں کی نصرت صاحب تھوڑی تگڑی زیادہ ہے. اچھا اب یہ تکڑی اس لیے ہوگی، ہمارا بھائی نعیم بخاری ہماری جان، اس نے یقیناً کوئی نہ کوئی جگاڑ نکالی ہوگی کہ ان کو اس طرح کا جواب نہ ملے جیسے ان کو ملا ہے. صحیح ہے، دیکھتے ہیں ابھی تو نعیم بخاری کی جہاں تک ان کی بریلینس ہے اس پہ تو کوئی کوسچن نہیں ہے، زبردست آدمی، ایکسپیرینس ہے وہ، اور ہمارے یار ہیں. سب سے بڑی بات ہے اپنا یار، اور اپنا یار اچھا لگتا ہے ہمیشہ، خواہ وہ وکیل کی صورت میں ہو یا ہمارے اور آپ کی جگہ بیٹھا ہو. تو وہ تو بھائی عدالت جانے، اس کا کام جانے، وہ ٹیسٹ پہ پورے اترتے ہیں. نہیں میں تو بھائی متوازی عدالت لگانے جو نہیں، عدالت جو ہے وہ قانون دیکھ کے فیصلہ کرے گی نا کہ اس میں کیا کرنا ہے. میرا ایشو ایک بالکل اور ہے. میں سوال یہ اٹھانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے بہادر شاہ ظفر کو جب مستقل یہ تانے ملتے رہے، مودی کا یار، مودی کا یار، کشمیر پر خاموشی، کشمیر پر خاموشی، تو انہوں نے 22 بندے چن لیے. وہ مختلف ملکوں میں پھیل کے، کیونکہ عالمی ضمیر ہے، 8 میں جائیں گے تو عالمی ضمیر کافی یوں کر کے پھیلا ہوگا نا. کوئی اس کے پاؤں میں گدگدی کرے گا، کوئی اوے اٹھو، ٹھیک ہے نا، جگائے گا، جھنجھوڑے گا. اور ہمارے بہادر شاہ ظفر صاحب کا ایک کوٹ یہ بھی ہے کہ عالمی ضمیر کو میں بھی جھنجھوڑوں گا. اچھا کیسے؟ خود ہی پکڑ کے زور سے؟ میرا ایک ہمبل آپ سے یعنی کوسچن ہے. ہم لوگ لکھنے کی حد تک، بولنے کی حد تک حب الوطنی کے چیمپئن، کشمیر کوز کے مامے، آپ مجھے بتائیں 8 جولائی کو برہان والی 51 دن ہوئے، ان 51 دنوں میں 8 اور 9 کے سیگمنٹ سارے نکال کے بتاؤ کہ کتنے منٹ کشمیر کو دیے گئے. بہت کم کیونکہ ہم مانیٹر کرتے ہیں بہت تھوڑا. تو پہلے ہمارے ضمیر تو جاگے. نہیں نصرت صاحب، ہمارے ہم یہاں پہ ہم بیٹھ کے تو کہتے ہیں علی زیدی صاحب کیا لکھا، اچھا پھر کیا جواب آیا، کچھ بتائیے آپ کیا ہوگا، اچھا آپ کا اس کا کیا ہوگا. یہ تو ہم کر رہے ہیں. یہ صحیح ہے، پر کشمیر پہلے میرا ضمیر تو پہلے اس کو کون جھنجھوڑے گا؟ شاید یہی آپ کسی مطلب کہ آپ فرض کریں آپ جائیں، آپ جا کے یہ جو بھی برطانیہ کی وزیر اعظم آئی ہیں، ایک تو اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا تھریسا کو کہ کشمیر کہاں ہے. پہلے کو بندہ بتا رہا ہوگا پتہ نہیں برطانیہ کس میں جانا. ہمارے ایک ایمبیسی ہے، ایک ہائی کمیشن ہے، ہمارے سفارتکار ہیں، فورن آفس ہے، وہ یہ کیا کریں گے؟ یہ ایسا کیا کام کر لیں گے جو فورن آفس نہیں کر سکتے؟ نہیں، یہ سیدھا سادہ ایک ڈیفینسو ایٹیٹیوڈ کہ وہ لگا کہ جی مودی کا یار، مودی کا یار. نہیں مطلب ڈو وی ناٹ ہیو انف کانفیڈنس ان آر ایمبیسیز، ان آر ڈپلومیٹس کے یہ کام ہمارے ضرور جائیں، اپنے خرچے پہ چلے جائیں، بہت اچھی بات ہے، جائیں، کسی کا تو نہیں ہے. عالمی ضمیر کشمیر پہ جھنجھوڑنا ہو تو سب سے پہلے 7 بجے سے یہ جو نیوز اینڈ کرنٹ افیئر سے بات چل رہی ہو تو کم از کم اس میں روزانہ 15 سے 20 منٹ روزانہ کشمیر کا تذکرہ بھی ہونا چاہیے. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ان 51 ڈیز میں ٹیلی ویژن کے پروگرام نکالو 7 بجے سے 12 بجے تک پاکستان کے تمام چینلز میں، اور اس میں مجھے منٹس کیلکولیٹ کر کے دو. نہیں بہت کم، بغیر کیلکولیٹ کیے بہت تھوڑے ہوں گے یہ آپ کو. نمبر 1 بالکل ٹھیک ہے. نمبر 2، اگر واقعی ہماری قومی قیادت میں جو ان کو تو مودی کا یار کہتی ہیں واقعی کو درد ہے، ابھی اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے نا، جائیں گے نا وزیر اعظم، اٹھائیں گے یہ معاملہ. نصرت صاحب تو کہا ہے انہوں نے، تو وہاں پہ آپ مجھے بتائیں کیوں نہیں بلاول بھٹو زرداری اور عمران خان صاحب یہ دونوں وہاں پہ اکٹھے جائیں اور اپنی اپنی جماعتوں اور اپنے اپنے لوگوں کو کہیں کہ آئیے اور اقوام متحدہ کی بلڈنگ کے نیچے بیٹھ کر یہ کیمپ لگائیں. کیا بات کریں، what a wonderful idea. Why not? It's a wonderful idea. I think they should. یہ الزامات اور یہ انیشیٹو کس کو لینا چاہیے تھا؟ خود ہی لیں گے نا وہ. نہیں، یہ وزیر اعظم صاحب کو لینا چاہیے یہ کہ ہمارے تھا. ایسے کہ آپ انوائے بھیجنے کے. صاحب ایک طرف وہ پینما، آپ کو میں بتاتا ہوں، آپ یہ 22 بندے ایک طرف کسی طرح جا کر ملالہ سے بات کر لو. بالکل وہ ایک برطانیہ میں پریس کانفرنس کر لے، لیکن اس کو تم نے CIA کی ایجنٹ کہہ کے، یعنی پہلے آپ مانے نہیں، بالکل پہلے آپ یہ کہتے رہے کہ اس عورت پر حملہ
CIA ने किया या नहीं हुआ, खुद ही गोली पता नहीं खुद ही क्या उसने हुआ, गोली सब मारी। ड्रामा था। हाँ जी, कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम नुसरत साहब, अभी आपने जैसे जिक्र किया कि इमरान साहब अदालतों को टेस्ट करना चाहते हैं जी, तो पहले अपने आप को तो टेस्ट करवा लें कैलिफोर्निया की अदालत से। अरे भाई वो छोड़े ना। छोड़े जी, ये आई एम सॉरी। देखिए पर्सनल बात है। आदमी को पर्सनल बात नहीं किसी के साथ करना चाहिए, आदमी पॉलिटिकल बात करें, मेरी आपसे इल्तिजा है भाई। देखिए मैं सियासी एतराज़ात उठा रहा हूँ, आप ये टेस्ट की बात कर रहे हैं, मैं तो कह रहा हूँ वो न्यूयॉर्क जाएं, ब्रेक ले लें बाहर। चलिए वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो जो वज़ीर आज़म ने 22 लोग भेजने का फैसला किया उस पर भी बात कर रहे हैं, PTI की भी बात करेंगे और MQM की भी आफ्टर द ब्रेक। हमें ट्वीट कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान_। हमारी देखो, मुझे जो सबसे ज़्यादा दुख है कि हम लोग लफ्ज़ों पे, बड़कों पे, बड़े बड़े अल्फाज से अपनी ये समझते हैं कि हमने हुब्बुल वतनी दिखा दी, कश्मीर से मोहब्बत दिखा दी। आप प्रैक्टिकल टर्म्स में जाएं तो सिर्फ और सिर्फ सिवाय पॉइंट स्कोरिंग के और कुछ नहीं हो रहा। सही है, हमने कभी को बड़े बड़े दावे नहीं किए, लेकिन मेरे बस में जितना था आपके सामने मैंने फुटेज वगैरह भी कुछ ठीक है, मंगवा ली, कुछ ये जितनी बात कर सकते हैं, दुहाई भी मचाई ये वो, जबकि लोग और कामों में मसरूफ थे। मैं अब भी दयानतदारी से कह रहा हूँ कि ज़्यादा बेहतर होता कि इस पर वज़ीर आज़म साहब एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाते। ठीक है भाई लोग ना आते तो वो बुरे बनते ना, बिल्कुल, वो क्यों नहीं उसके बाद कहते कि यार लेट्स डू ब्रेनस्टॉर्मिंग, आओ 2-3 दिन बैठे, इसमें कोई पार्टी आइए सोचें, लेट्स थिंक बियॉन्ड। ठीक है, गो टू पनामा, व्हाटएवर आप जो भी मेरे खिलाफ करना चाह रहे हैं, एक्सीलेंट, पर ये अलग है बात। लेकिन यार ये इसका तो कुछ करें यार। बिलावल व्हाई डोंट यू, कितना अच्छा लगता है कि ये 3 लीडर या 3-4 बड़ी जमातों के लीडर एक साथ खड़े होते हैं। बिल्कुल सही है, यू राइट। एक कितना बड़ा मैसेज जाता है जी। कराची से कॉल, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। कराची से बात कर रहा हूँ मैं, आतिफ। जी भैया, सवाल यह है कि ये इतनी कवरेज क्यों दी जा रही है MQM को? ना मैं कोई पॉलिसी बनाता हूँ भाई, और आप तो पूरे मीडिया के बारे में मुझसे सवाल कर रहे हैं। मेरी औकात देखें, अपने सवाल को देखें भाई साहब। मैं तो खुद बल्कि यही रो रहा था कि भाई और भी इशू है। मुझे तो अभी तक नाम नहाद सहाफ़ी होते हुए मुझे इल्म नहीं है कि क्या चमन कब ऑर्डर खुल गया या नहीं, तो मैं आपको क्या इत्तला करूँगा, क्योंकि आजकल देखिए हम आपको इत्तला देने तो यहाँ बैठे नहीं हैं, ना खबर देने बैठे। हमारे पास एक तो आइडियाज़ होते हैं आजकल, उसके बाद हम खूबसूरत बहुत होते हैं, और सूट पहन कर तो टाई लगा के तो वैसे ही गज़ब कर देते हैं। तो यार हमें शो बिज़नेस मेरे भाई नौटंकी है, तो उसमें अगर कराची बिक रहा है तो बेच देते हैं, क्या है। अच्छा, थोड़े दिन ही चलता है ना, फिर साइकिल चेंज होता है, कैसे होता है, फिर वापस किसी और चीज पे हम भाई, 10 पहले दिन तक पनामा, अब पनामा प्लस कराची, तो कितने दिनों तक जबरदस्त, मर गई वो लड़की, उस पे और सितंबर 90 दिन, ओह, 2 में से 1, ठीक है, ठीक है ना। हाँ, कराची से कॉल, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नुसरत जावेद साहब, मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि फारूक सत्तार साहब जो ये कह रहे हैं कि हमारा कायदे तहरीक से या बानी तहरीक से या अल्ताफ साहब से लाताल्लुक़ ही हो गई है, तो इस बात का जवाब मीडिया का कोई पर्सन नहीं ले सकता उनसे कि जब आपका लाताल्लुक़ हो गए तो फिर 90 खुलवाने की क्यों बात कर रहे हैं? क्या नहीं पता इनको कि 90 किसका घर है? क्या नहीं पता कि 90 अल्ताफ हुसैन की रिहाइशगाह है? और दूसरी बात ये कि दफातर के मसमार होने पर ये क्यों एहतजाज कर रहे हैं? आखिरी बात मेरी आपसे ये है कि वफाकी हुकूमत की नीयत पर 100% शुबा है मुझे कि वो चाहती नहीं है कि इस मरीज का इलाज हो, वो मर्ज का इलाज कर रही है, मरीज का इलाज नहीं कर रही है। ये दफातर गिराना, ये तस्वीर उतरवाना, ये पोस्टर फड़वाना। नहीं, मरीज कौन? आपका मतलब वो लंदन में जो साहब बैठे हुए हैं? नहीं, जाहिर है तो उनको तो टीका भी नहीं लगाया जा सकता ना उस मरीज को। देखिए, अब फर्ज करें कि यहाँ से लंदन जाके उन्हें दवाई खिलानी हो, वो तो बरतानिया के शहरी हैं भाई। तो यही तो मेरा सवाल है, अगर बरतानिया की शहरी है बात ये है हमारे यहाँ वजारत खारजा क्या कर रहा है? एक मिनट ठहरिए, वजारत खारजा और दाखिला
उनको एक रास्ता हमने चंद दिन पहले, मैंने नहीं, ओवेन बेनेट जॉन्स ने, जिसने सबसे पहले MQM के बारे में स्टोरीज ब्रेक की थी, वो मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह वगैरह, उन्होंने कहा कि जी पहली मर्तबा ये महसूस हो रहा है कि स्कॉटलैंड यार्ड जो है वो शायद उन साहब को इस वजह से उन पर मुकदमा चलाने को तैयार हो जाए कि उनकी तकारीर की वजह से 22 अगस्त को इश्तिआल यानी फैला और को तोड़ फोड़ हुई। तो उसका यकीनन फ़ायदा उठाना चाहिए। अब वज़ीर दाखिला साहब फरमाते हैं कि उन्होंने रेफरेंस भिजवा दिया है, तस्वीरें भी भिजवा दी हैं। अब बरतानिया में मसला ये है कि हफ्ता इतवार छुट्टी होती है, अदरवाइज़ वो 9 to 5 काम करते हैं। और बरतानवी वज़ीर आज़म का एक और मसला है कि वो बेचारी ने अभी टेक ओवर किया, वो सोच रही है ब्रेक्सिट के बाद अब क्या करूं, नौकरियां भी देनी है ना उसने। तो अब उसमें एक शख्स पाकिस्तान, जी एक और कॉल है जी, मान सर अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नसरत भाई ठीक है आप? अल्लाह का शुक्र है, आप ख़राब कर दें, वैसे मैं ठीक हूँ अभी तक। अच्छा बताइए मेरे भाई, हुक्म हुक्म। सर आपसे क्वेश्चन पूछना है। क्वेश्चन पूछना? अरे पूछे ना। हाँ, ये फारूक सत्तार भाई जो है ये तो मेरे ख्याल में ड्रामा कर रहे हैं। असल बात जो है ये मुस्तफा कमाल भाई ने बिल्कुल ठीक कहा है। मुस्तफ़ा कमाल को भी आप भाई कह रहे हैं, फारूक सत्तार को भी भाई कह रहे हैं, पहले ये तो तय करें भाई आपका कौन है। नहीं, ये वाले एक बात तो खुद क्लियर करें यार, खुद आपने दोनों को भाई कह दिया। नहीं और फिर मुस्तफ़ा कमाल को कहा कि वो ठीक कह रहे हैं। अगर आपको वो मुनासिब सुनाई देते हैं नहीं तो अल्लाह आपको खुश रखे। देखिए ना, नीयतों का हाल तो भाई खुदा जानता है। जी बिल्कुल ठीक है ना। तो अब ये कि मैं कैसे कह सकता हूँ कि फारूक सत्तार साहब के दिल में क्या है, होता है? वो कह रहे हैं दुबई से कॉल। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, मेरी बात सुनेंगे नहीं सुनेंगे? हेलो जी दुबई जी भैया, हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी बहुत अच्छी आ रही है जी, क्लियर आ रही है भाईजान जी। मैंने कहा देखें, जहाँ तक अल्ताफ हुसैन का ताल्लुक है वो तो गद्दार है, उससे तो बात करना क्या, उसका नाम भी लेना बिल्कुल गलत है, उसकी तो बात ही नहीं करो। लेकिन जो वोट है ना जी, वो MQM का है। और मैं पिछले 20 साल से मैं अल्ताफ हुसैन को पस्ती तौर पर कभी भी पसंद नहीं किया मैंने, लेकिन वोट मेरे और मेरे पूरे घर वालों ने MQM को डाला, क्योंकि स्पेस नहीं है आपके पास। इमरान खान आए थे, हमने वोट डालने की कोशिश की, इमरान खान को वोट दिया भी घर वालों ने, ठीक है ना। उसके बाद फिर कान पकड़ लिया कि इमरान खान को वोट नहीं देंगे, क्योंकि इमरान खान कहाँ भाग गए कुछ नहीं पता जी। उन्होंने ये आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं जी। मैं कराची में मौजूद था जब इलेक्शंस हो रहे थे। ऑलमोस्ट ये घर की कहानी थी, आधा घर इमरान भाई को वोट दे रहा था, लेकिन इमरान भाई को उसके बाद हो गए 4 हल्के, कराची वो ज़रा भूल गए। तो चलें, अब अली जैदी साहब हैं, ठीक कर देंगे, कोई मसला नहीं है। चलें जी, अब हमारा वक्त हो गया जी, खुदा हाफिज़। मैं तो कम से कम मेरी तरफ से आप नहीं खुदा हाफिज़ ही है नुसरत साहब, आज का वक्त ख़त्म हुआ, अब कल मिलेंगे। कल उम्मीद है कि मैं ऐसी कोई हेडलाइन बनाऊंगी जो आपको पसंद आए और कोई अल्लाह सब्सटेंटिव बात कर सके हम। आमीन। चलें, इस आमीन पे प्रोग्राम ख़त्म करते हैं, कल फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़।